कैपिटलिस्ट इकोनॉमिक मॉडल है वो उसका इन्फ्लुएंस हर चीज पे इतना ज्यादा है कि एक अजीब सा रुझान हर चीज में पैदा हुआ है, और वो ये हुआ है कि दुनिया की हर एक्टिविटी के अंदर कोई इकोनॉमिक इंटरेस्ट पैदा कर दो, दुनिया की हर एक्टिविटी के साथ कोई इकोनॉमिक बेनिफिट्स को जोड़ दो। तो लिहाजा खेल जो है वो बुरी तरह, खेल की जो सैंक्टिटी है, खेल की जो प्योरिटी है, खेल की जो ईथॉस है, खेल की जो कह लीजिए उसकी जो वैल्यूज हैं और उसकी जो स्पिरिट है और उसकी जो एथिक्स है, वो मैं समझता हूँ पिछले 30-40 सालों में पूरी दुनिया में बहुत बुरी तरह मुतासर हुई हैं, और उसने बहुत बुरी तरह से खेल की नेचर को और खेल के का जो एक्सपीरियंस है उसको बहुत बुरी तरह अफेक्ट किया है। बल्कि अगर मैं एक सख्त लफ्ज इस्तेमाल करूं तो काफी हद तक बहुत सी जगहों पे करप्ट किया है। और वो क्या है, वो उसको थोड़ा सा समझने की जरूरत है कि वो जो है एंटरटेनमेंट का एक मीन्स बन गया है, या वो सेलिब्रिटीज को दुनिया में इंट्रोड्यूस करने का एक प्लेटफॉर्म बन गया है। दुनिया में सबसे सबसे बड़े सेलिब्रिटीज का मतलब ये है कि जिनकी पॉपुलैरिटी, जिनकी फॉलोइंग सबसे ज्यादा होती है। और या अगर मैं दूसरे लफ्जों में कहूँ, सबसे खतरनाक सेलिब्रिटीज अगर किसी प्लेटफॉर्म से या किसी प्रोसेस से पैदा होते हैं तो वो खेल है। और इसी तरह ब्रांड्स और ब्रांड कॉन्शियसनेस जिस प्लेटफॉर्म और जिस प्रोसेस से दुनिया में इस वक्त पैदा हो रहा है, उस प्रोसेस का नाम भी खेल हो गया है। तो ये एक बड़ी खतरनाक और बड़ी खराब चीज है। इसके असरात मैं स्कूलों में भी देख रहा हूँ, इसके असरात में पाकिस्तान के बाज़ मदारिस और इस्लामिक स्कूल्स के अंदर भी मैं देखता हूँ। मुझे समझ नहीं आता, अल्लाह करे कि हमें समझ आए इन चीज़ों का, कि मतलब हमें ये क्लैरिटी हो कि हम ब्रांड्स को और वो जो एडवर्टिजमेंट है उसको हम माइंडलेसली अपने इदारों की जीनत ना बनने दें। अच्छा, इसके नतीजे में क्या होता है? जब कैपिटल इन्वॉल्व होता है, जब ब्रांड्स इन्वॉल्व होते हैं, जब सेलिब्रिटीज इन्वॉल्व होती हैं, जब वो पूरी चीज जो है वो प्रोजेक्शन और एडवर्टिजमेंट का एक जरिया बनती है, तो फिर बड़ों की ना उसके साथ कुछ अलग किस्म की एक्सपेक्टेशंस होती हैं, और उसकी एक बहुत अननेचुरल हाइप क्रिएट होती है। और उसके नतीजे में जो प्लेयर होता है ना, उसको गैर जरूरी तौर पर एक एबनॉर्मल नंबर ऑफ स्पेक्टेटर्स जो हैं वो उसे देखते हैं, और उसके नतीजे में उसकी जो कॉन्शियसनेस है वो बहुत ज्यादा बढ़ती है, और जो प्रोजेक्शन है, और इसी के नतीजे में वो मसाइल पैदा होते हैं कि एक अच्छा खिलाड़ी है लेकिन किबर है, एरोगेंस है, ये मसले, या सेल्फ प्रोजेक्शन है, या फिर दूसरे मसले पैदा होते हैं। यानी ये वो वाले, ये जो बहुत ही रुथलेसली कॉम्पिटिटिव स्पोर्ट्स है, या इस किस्म के जो प्ले हैं जिनकी इतनी हाइप और प्रोजेक्शन है, उसके नतीजे में नफ्सियाती मसाइल पैदा होते हैं। और ये वाला जो खेल है ये वो रिहैब का सोर्स नहीं बनता, ये तो फिर बहुत स्ट्रेसफुल होता है, बहुत ज्यादा स्ट्रेसफुल होता है। तो इसको मैं समझता हूँ, यानी जो कमर्शलाइजेशन ऑफ स्पोर्ट्स और प्ले है उससे बचना चाहिए। और मैं अभी ये देख रहा हूँ पाकिस्तान में भी और बाहर भी 10 साल की उम्र के बच्चों के स्पोर्ट्स इवेंट्स हो रहे हैं, इंस्टीट्यूशंस में हो रहे हैं, और उससे बड़ी उम्र के भी बच्चों के हो रहे हैं। और वो इतने कमर्शियल, यानी उसका जो आउटलुक है और जिस तरह उसकी प्लानिंग है, और जिस तरह मतलब वो एक पूरा, यानी बाज जगहों पे तो वो ओलंपिक्स का रेप्लिका उन्होंने करने की कोशिश की है। तो ये कोई बहुत पसंदीदा बात नहीं है। यानी आप वो तमाम जो नोबल ऑब्जेक्टिव्स हैं, या वो जो इंटेंडेड एजुकेशनल बेनिफिट्स हैं जो उस खेल से हासिल हो सकते थे, आप तमाम बच्चों को और तमाम पार्टिसिपेंट्स को उससे महरूम कर रहे हैं। इसलिए कि देखें, खेल के अंदर जो सेंस ऑफ इंक्लूजन है, सेंस ऑफ पार्टिसिपेशन है, स्पिरिट ऑफ पार्टिसिपेशन है, ये ज्यादा अहम है जीतने और हारने से। और लेकिन जब आप उसको कमर्शलाइज करते हैं तो जीतने और हारने की अहमियत पार्टिसिपेशन और सेंस ऑफ इंक्लूजन से बहुत ज्यादा हो जाती है। बल्कि फिर ये होता है कि मतलब जाहिर सी बात है कि आप चंद बच्चों को सिलेक्ट करते हैं, सारे बच्चों का सेंस ऑफ, सारे बच्चे पार्टिसिपेट नहीं कर पाते, और वो एक मतलब आप समझ लें कि शो ऑफ स्ट्रेंथ होता है या शो ऑफ माइट होता है जो इंस्टीट्यूशन का होता है। ये बड़े खतरनाक मामलात हैं, और इसकी वजह से बच्चों के ऊपर अच्छे खासा नफ्सियाती एक दबाव है। और मैं ये 10 साल और 8 साल के बच्चों के केसेस में ऑब्जर्व कर रहा हूँ, इससे ऊपर की तो और भी मतलब
جو ہائی اسکول ہے، جو کالج ہے، یونیورسٹی ہے، وہاں پر تو یہ چیز بہت ہی مطلب خطرناک سطح پر اس وقت چل رہی ہے۔ بچوں کے کلبز اسپورٹس کے بھی ہو سکتے ہیں، لیکن ان کی اس کو کمرشلائز کرنا، اس کو برانڈ بنانا، اس کو ایک اس سطح پر ڈیولپ کرنا، اس سے ایک الگ قسم کے مسائل پیدا ہو رہے ہیں ہماری سوسائٹی میں، اس سے بچنے کی ضرورت ہے۔ بس مطلب ہمارے اندر اللہ کرے کہ مطلب ہیوملٹی موجود رہے، ہم ایک انسان دوستی کا ایک جوہر ہمارے اندر موجود رہے، ایک دوسروں کی رسپیکٹ ہمارے اندر موجود رہے، ایروگنس ہمارے اندر پیدا نہ ہو پائے، ہمارے اخلاقی مسائل پیدا نہ ہو، ہم ایتھیکل بینکرپسی کی طرف نہ جائیں، کرپشن کی طرف نہ جائیں، گریڈ ہمارے اندر نہ پیدا ہو، سیلف پروجیکشن ہمارے اندر نہ پیدا ہو۔ لیکن جیسے ہی آپ اسے کمرشلائز کرتے ہیں، اس کے ساتھ ایڈورٹیزمنٹ ڈالتے ہیں، اس کی ایک ہائپ بناتے ہیں، اس کو ایک بہت ہیوج لیول پہ لے کے جاتے ہیں، یہ سارے مسائل اس کے ساتھ پیدا ہو جاتے ہیں۔ تو اس کو ہمیں دیکھنے کی ضرورت ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ ایڈورٹیزمنٹ فری جو کھیل ہے یا برانڈز کی جو ڈسپلے ہے، اس کے بغیر جو چیزیں ہیں وہ زیادہ پیور اور زیادہ پرپسفل اور زیادہ ایجوکیشنل آبجیکٹیوز کو اچیو کر سکتے ہیں۔ لیکن جب وہ ہم اس لیول کے کمپٹیشنز کی طرف جاتے ہیں تو رائولری شروع ہوتی ہے، ایکسٹریم رائولری شروع ہوتی ہے، بچوں کے ساتھ ایک بہت مسائل شروع ہوتے ہیں۔ میرے پاس ایسے بہت سے کیسز آئے ہیں جو بچوں کی شدید اخلاقی بحران ہے، شدید نفسیاتی مسائل ہیں، اور وہ ٹریگر ہوا ہے کسی سپورٹ سے۔ تو یہ بہت رتھلیس مطلب یعنی اس کو بچنے کی ضرورت ہے۔ ایگزامپلز میں کچھ دینا چاہوں گا 2-3 کھیلوں کی جن کو میں سمجھتا ہوں کہ کھیلے جانے چاہیے۔ اس میں ایک فٹ بال ہے، بہت اچھا کھیل ہے، لیکن فٹ بال کے ساتھ سب سے زیادہ یہ ہوا ہے کہ فٹ بال جس ساری خرابی کا میں ذکر کر رہا ہوں ابھی، کمرشلائزیشن اور برانڈز اور ایڈورٹیزمنٹ اور وہ ساری چیزیں اس کے اندر، فٹ بال بری طرح اس میں یوز ہوا ہے اور اس کے نقصانات ہوئے ہیں۔ آپ اتنا کراؤڈ نہیں جمع کریں، آپ اس کے پیچھے اتنا کیپٹل انٹینسو قسم کی نہیں ہو، بس سمپل سی چیز ہے، ایک گراؤنڈ چاہیے، ایک فٹ بال چاہیے، اور بچے ہیں جمع ہوئے ہیں کھیل رہے ہیں، ٹھیک ہے، اور اس کو اچھی طرح سے کھیل رہے ہیں، ٹھیک ہے، اس میں کوئی خرابی نہیں ہے۔ اگر وہ یونیفارم رکھتے ہیں، اگر وہ اس کا ایک خاص ایک بچے خود اس کا کوئی پروٹوکول بناتے ہیں اور ایک سمپل مینر میں کھیل رہے ہیں، وہ خوش ہیں، وہ مگن ہیں، ان کا کوئی پرابلم نہیں ہے۔ لیکن جب آپ اپنی انسٹیٹیوشن کی آئیڈینٹی کو ان کے فٹ بال کے میڈل اور اس کے جو ٹرافی ہے اس کے ساتھ جوڑ لیتے ہیں نا، تو پھر کچھ اور ہو جاتا ہے، پھر مسئلہ ہی کچھ اور ہو جاتا ہے۔ پھر آپ کہتے ہیں جی ہمیں تو اپنی ٹرافی کو جو ہم 4 سال سے جیت رہے ہیں اسے بچانا ہے۔ اب یہ سارے بچے جو ہے نا، یہ بکرے اور مرغے بن جاتے ہیں، ان کو آپ نے بالکل جیسے ریس کے گھوڑوں کی تیاری ہوتی ہے ویسے ان کے اوپر ظلم ہوتا ہے۔ اور بچے بھی بہت مطلب بچوں کے اندر اگر آپ ایک مطلب چیزوں کو نارمل سطح پہ رکھیے، آپ اتنا بڑا کیوں کر رہے ہیں؟ اور اس کی وجہ صرف یہ ہے کہ آپ اپنے انسٹیٹیوشن کا کوئی پرائیڈ اس فٹ بال کی ٹرافی کے ساتھ وابستہ کر رہے ہیں، لیکن اس کے نتیجے میں نقصان کیا ہو رہا ہے؟ میں نہیں سمجھتا کہ کسی اسپورٹس کو کسی انسٹیٹیوشن کی آئیڈینٹی کا حصہ بنے، مطلب میں اس کے حق میں نہیں ہوں۔ میں یہ بھی اس کے حق میں نہیں ہوں کہ آپ کسی برانڈ کو اپنے اسپورٹس کو اسپانسر کرنے کو اجازت دیں۔ یہ میں ان چیزوں پہ بات کر رہا ہوں جو اللہ کرے کہ ہماری سمجھ میں آئے۔ اس کے پیچھے بہت مطلب ریزنز ہیں، میں نے اس کو آبزرو کیا۔ اب اس میں جو اچھے گیمز ہیں، جیسے میں نے کہا فٹ بال ایک بہت اچھا گیم ہے، والی بال ایک بہت اچھا گیم ہے، باسکٹ بال بہت اچھا گیم ہے۔ اس کی وجہ یہ کہ وہ 1 گھنٹے کے اندر نا پسینہ بھی خوب نکال دیتا ہے، ذہن بھی خوب لگ جاتا ہے، اور آپ کو الحمدللہ جو مقصد تھا وہ اچیو ہو گیا، اور آپ کو ایک لمیٹڈ ٹائم کے اندر آپ نے وہ کام اچیو کر لیا۔ اگر آپ نے 30 منٹ بھی کھیلا تو آپ بہت کچھ اس میں اچیو کر لیا۔ کرکٹ جو ہے وہ اس حوالے سے یہ ہے کہ وہ ٹائم زیادہ لیتا ہے، لیکن ٹھیک ہے، اس کے اپنے کچھ فائدے ہیں، اس کے اپنے کچھ چیزیں ہیں، تو میں یہ نہیں کہہ رہا ہر کھیل کا اپنا فائدہ ہے، لیکن فٹ بال اس لحاظ سے تعلیمی اداروں میں بہت ہیلپ فل ہے، گھر میں بھی بہت ہیلپ فل ہے۔ بال کی مدد سے جو کھیل کھیلے جا رہے ہیں وہ اچھے کھیل ہیں، مطلب اس سے بہت کچھ آدمی سیکھتا ہے۔